Assalamu alaikum. Hello everyone. Welcome to Mahpara's world. Let's create, explore, and inspire. A new idea, a new journey, and a new story starts here. Let's get started. आज मैं आपको डिफरेंट किस्म के स्केच का एक खाका पेश करूँगी। मतलब कि एक प्रॉपर स्केच बनाने वाली तो मैं नहीं हूँ, लेकिन अपनी तरफ से पूरी कोशिश करती हूँ कि मैं अपने ख़यालात को आप तक पहुँचा सकूँ, ताकि आप अपने ख़यालात को इसी तरह किसी पेज पर ड्रा करके आगे किसी तक मुंतकिल कर सकें, यानी कि किसी प्लेटफॉर्म पे डाल सकें। इसी तरह मैं भी आज आपके सामने एक स्केच लेके आई हूँ, जिसकी शुरुआत मैंने कुछ डॉट्स से की है, ताकि स्केच के जो शुरू करने का जो फर्स्ट स्टेप हो वो मुझे समझ आ जाए, ताकि मैं अपने स्केच को एक मुनफरिद तरीके से आपके सामने पेश कर सकूँ। स्केच बनाने के बहुत से तरीके होते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से जो स्केच बनाने का असल तरीका होता है वो होता है अपनी जहन का इस्तेमाल करना, अपने ख़यालात में जो चीज़ आपकी आ रही हो उसको एक पेज पर बनाना। और आप जो शुरू करते हैं कोई भी स्केच बनाने के लिए, वो एंड तक वैसा नहीं रहता। आपने कई बार देखा होगा, आप जो स्केच बनाना अगर अपने जहन से जो बनाना शुरू करते हैं वो लास्ट तक चेंज होता जाता है, क्योंकि आपके जहन में मुख्तलिफ़ किस्म के ख़यालात आते रहते हैं। इस तरह मैं कह रही हूँ कि मेरा जो स्केच है ये भी मैंने अपने आप से बनाया है, लेकिन इसमें मुझे शुरू में जो मैंने सोचा था लास्ट तक इनमें वो मैंने चेंज करते करते उसमें बहुत सारी तब्दीलियाँ लाते लाते आपके सामने कुछ डिफरेंट किस्म के स्टाइल बनाया है। मुझे नेचुरल ब्यूटी बहुत पसंद है, जिसके हिसाब से मैं अपने जहन में ज़्यादातर नेचुरल चीज़ों के बारे में सोच कर आपके सामने वीडियोस लेके आती हूँ। ये मेरी सेकंड वीडियो है, लेकिन आई होप कि आपको अच्छी लगी होगी और आप भी इससे मुनफरिद हुए होंगे और आप में कुछ कॉन्फिडेंस आया होगा कि आप अपनी स्केच को बना सकते हैं। मैं कहती हूँ कि स्केच बनाने के लिए कोई ख़ास ज़रूरत किसी चीज़ की नहीं होती, ना ही कोई यूट्यूब से वीडियोस उठाने वाला तो काम बिल्कुल अच्छा नहीं है, क्योंकि वो एक कॉपी पेस्ट वाला काम हो जाता है। लेकिन अगर उसमें आप अपने ख़यालात को डिफरेंट तरीके से मतलब ला के अगर आप बनाना चाहते हैं तो फिर अच्छी बात है, लेकिन इस तरह तो नहीं होता ना, उसको अपना स्केच नहीं कहा जा सकता। सबसे बेहतरीन स्केच वही होता है जो बंदा अपने जहन से फर्स्ट स्टार्टिंग से लेके एंडिंग तक वही अपना ख्याल पेश करे, किसी दूसरी की कोई एक चीज़ भी ना उठाए, एक लाइन तक भी नहीं। इसी तरह हमें स्केच बनाने के लिए कोई ख़ास चीज़ की ज़रूरत नहीं होती। अब देखें, मुझे स्केच बनाने के लिए सिर्फ़ एक पेंसिल की ज़रूरत होती है। मैं 2 पेंसिल्स इस वजह से रखती हूँ ताकि एक पेंसिल का जो मोटी हो जाती है, मतलब उसको मैं फिलिंग के लिए रख लेती हूँ, और दूसरी पेंसिल के टिप को बिल्कुल बारीक रखती हूँ ताकि एंडिंग पॉइंट को सही तरीके से ड्रा कर सकूँ। मुझे शुरू से ही शौक़ था कि मैं कुछ स्केचिंग करूँ। मैं अपनी बुक्स बनाया करती थी, चाहे सिंपल पेजेस नहीं अवेलेबल होते, आप कॉपी के पेजेस पर भी बना सकते हैं। तो शुरुआत किसी भी चीज़ पे करें, आपके पास जो भी चीज़ मिलती है आप उससे शुरू करें, और आई होप कि आप बेस्ट एक्सपीरियंस दे सकेंगे, मतलब अपना बेस्ट प्रोवाइड कर सकेंगे। आप भी किसी दिन इसी तरह किसी को किसी यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे, किसी भी इंस्टा टिकटॉक के प्लेटफॉर्म पे किसी दूसरे को सिखा सकेंगे, ताकि वो अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस कर सके। ये भी एक आर्ट है, ये नहीं है कि फ़जूल काम बंदा करे। पढ़ाई के दौरान कर सकता है, फ्री टाइमिंग में। उसमें ये नहीं है कि आपके पास टाइम नहीं है, ये फ़जूल चीज़ें हैं, ये सिर्फ़ अपनी फीलिंग्स के लिए, अपनी खुशी के लिए होती हैं। बाज़ लोग इनसे तैयार करके अपने आप को एक बड़े आर्टिस्ट के तौर पर अब दुनिया में पेश कर रहे हैं, अपनी चीज़ों को इस तरह सेल कर रहे हैं। ये भी मुनफरिद तरीका होता है। ड्रेसिंग के ऊपर जो स्केचेस बने होते हैं वो भी कोई आर्टिस्ट ही बनाता है, कोई स्केचर ही करता है। इस तरह तो नहीं होता कि कोई भी आके बैठ जाए और वो चीज़ें बनाना शुरू कर दे। उसकी भी मेहनत लगी होती है, उसने भी शुरू से स्टार्टिंग पॉइंट से स्टार्ट किया होता है। हर कोई एक जैसी चीज़ नहीं बना सकता, हर किसी का IQ लेवल डिफरेंट होता है, वो डिफरेंट सोच सकता है। जो जितना ज़्यादा अच्छा सोच सकता है वो ज़्यादा अच्छी स्केचिंग बना सकता है, लेकिन ये नहीं है कि जो सोच नहीं सकता वो नहीं बना सकता। आप एक एप्पल से स्टार्ट कर सकते हैं, जैसे बच्चों को स्कूल में एक एप्पल बनाना सिखाते हैं, आप उससे स्टार्टिंग करें। उसके बाद
اپنے فرنیچرز، اپنے جو چیزیں برتن وغیرہ جو گھر میں سامان ہوتا ہے ان کی اسکیچنگ ڈرا کرتے کرتے آپ بھی ایک دن اچھی اسکیچ ڈرا کر سکیں گے۔ میرا موٹو یہ ہے کہ میرے پاس اب فری ٹائم تھا، میں عجیب سوچ سے تو بہتر ہی ہے کہ بندہ اپنی اسکیچنگ سٹارٹ کر لے، بیٹھ کے پینسل سے کچھ بنانا کر لے، ٹائم بھی آپ کا ہو جاتا ہے، آپ کے پاس کچھ چیز بھی بن جاتی ہے، آپ اس میں اپنی فیلنگس کو ایکسپریس بھی کر سکتے ہیں اور سمجھنے والا سمجھ بھی لیتا ہے۔ آپ کسی فیملی ممبر میں اس ایسے بندے کو دکھا سکتے ہیں جو آپ کی آپ کو موٹیویٹ کرتا ہو، اور آپ کو اور زیادہ اچھا لگتا ہے جب کوئی فیملی ممبر یا کوئی بھی آپ کا فرینڈ یا کوئی بھی شخص آپ کو موٹیویٹ کرے اور کہے واو اٹس امیزنگ، بہت پیاری لگ رہی ہے، تو آپ کا اور دل کرتا ہے کہ آپ اس طرح کی اور کئی چیزیں بنائیں۔ اور میرے اندازے کے مطابق ضرورت ہوتی ہے ایک موٹیویٹر کی، چاہے وہ اس طرح کے اسکیچز نہ بنا رہا ہو، چاہے وہ کوئی بھی اور کام کر رہا ہو، کوئی ٹیچر ہو یا کچھ بھی وہ کام کر رہے ہوں، لیکن اگر وہ آپ کو صرف یہ کہہ دیں ایک ہی اسکیچ پر کہ آپ کی اسکیچ بہت پیاری لگ رہی ہے، کتنی پیاری بنائی ہے آپ نے، تو آپ اندازہ کریں جو فیلنگ بندے کے ذہن میں آتی ہے نا، جو بندہ سوچتا ہے اس ٹائم نا، اٹس امیزنگ۔ اور اس کے بعد جو اسکیچ بنانا شروع کرتا ہے نا، وہ ریئلی بہت اچھے اسکیچ بنتے ہیں۔ آپ ساتھ ساتھ میرا اسکیچ دیکھ رہے ہوں گے، بالکل سادہ سا اسکیچ ہے، لیکن اس میں نیچرل بیوٹی کو میں نے ایکسپریس کیا گیا ہوا ہے، بالکل بالکل سمپل سا ہے، اس میں لائننگ ہی ہے، لیکن آپ کو یہ خیال کرنا ہوگا کہ آپ اس میں فلنگ اچھے طریقے سے کر سکیں۔ فل کرنے کا ہی انداز اگر اچھا ہو تو بندے کی آؤٹ لائننگ اتنی میٹر نہیں کرتی، آؤٹ لائننگ موٹی ہو یا پتلی ہو اس میں اتنا کچھ نہیں ہوتا، لیکن آپ اگر اس کو اچھے طریقے سے فل کریں، اس میں فلنگ اچھے انداز میں کریں، تو وہ بہت ہی اچھے سی لک دے رہی ہوتی ہے آپ کی اسکیچ۔ اس کے بعد یہ جو میں نے ایک گلدان سا بنایا ہے، اس میں 7 جو یہ پتے سے بنائے ہیں، آپ دیکھیں بالکل سمپل لائننگ سے شروع کی، اور اب لاسٹ میں اسکیچ کو میں فائنل ٹچ سا تھوڑا سا دے رہی ہوں، تھوڑی سی شیڈنگ اور فلنگ اس میں کر رہی ہوں تاکہ اس کو تھوڑا سا اچھا سا ٹچ مل سکے۔ اور ویسے بھی کسی بھی اسکیچ کو اگر آپ بنا دیں، اگر اس میں فلنگ نہ کریں، وہ بالکل ادھورا سا بے معنی سا لگتا ہے، لیکن اگر آپ اس میں اچھی سی فلنگ کر لیں تو یقین جانیں وہ اسکیچ بہت اچھا لگ رہا ہوتا ہے، آپ کے ذہن میں خود آتا ہے کہ فلنگ کس ٹائپ سے کرنی چاہیے۔ میں نے جب شروع میں اسکیچنگ سٹارٹ کی تھی، آئی تھنک 4th یا 5th کلاس میں تھی، جب سے میں اسکیچنگ میں زیادہ میرا انٹرسٹ ہونے لگا۔ میری ٹیچر نے مجھے بہت اچھا گائیڈ کیا، وہ بہت اچھی طریقے سے ٹریٹ کرتی تھی مجھے، جس کی وجہ سے مجھے لگتا ہے آج اسکیچنگ میں بہت اچھا میں بہت اچھی فیلنگس آبزرو کرتی ہوں، اور مجھے بہت اچھا لگتا ہے جب میں کوئی بھی اسکیچ بناتی ہوں۔ میری ایک بک ہے، پراپر ایک نوٹ بک سی بنائی ہوئی ہے میں نے اسکیچنگ کی، تقریباً اس میں 15 سے 20 اسکیچز ہوں گے، لیکن جب بھی میں انہیں دیکھتی ہوں مجھے سب سے پہلے اپنے اس ٹیچر کا خیال آتا ہے جنہوں نے مجھے ڈرائنگ سکھائی اسکول میں، جنہوں نے میری ہیلپ کی، مجھے پینسل پکڑانا سکھائی، میں بہت ان کا شکریہ ادا کرتی ہوں۔ اور باقی بھی سب سبجیکٹ کا اپنا اپنا ہوتے ہے جگہ، اپنی عزت کی حامل ہوتی ہے ہر ٹیچر، لیکن میرے حساب سے میری اسکیچنگ کی جو ٹیچر تھی، مجھے جن نے اسکیچنگ سکھائی، آئی ریئلی اپریشیٹ، مجھے بہت اچھا لگا کہ میں آج کچھ خود اپنے ذہن سے بنا سکتی ہوں۔ شروعات تو ظاہری بات ہے ہر کوئی چھوٹی چھوٹی چیزوں سے کرتا ہے، جیسے کہ ایپل سے، گلاس سے، کوئی مگ وغیرہ، جگ ٹائپ کا کچھ اس ٹائپ کا بنا کے، لیکن اینڈنگ بہت اچھی ہوتی ہے۔ میں کچھ اچھی ڈرائنگ بنا نہیں سکتی، لیکن مجھے بہت اچھا لگتا ہے جب بھی میں کچھ چیز بناتی ہوں، اور میرے لیے مشکل تھا کیونکہ یہ میرا فرسٹ ٹائم ہے یوٹیوب چینل میں، میری تقریباً 2 سے 3 کوئی ویڈیوز ہوں گی، لیکن پھر بھی مجھے اچھا لگ رہا ہے کہ میں اپنی اسکیچنگ کسی اور تک پہنچا سکتی ہوں اور اگلے کو کچھ نہ کچھ سکھا سکتی ہوں۔ میرے حساب سے اسکیچنگ بہت آسان ہے، آپ بس پینسل پکڑیں، ایک پیج لیں اور شروع ہو جائیں، اینڈنگ آپ کی خود بنتی جائے گی، آپ کو خیال ہی نہیں آئے گا کہ آپ کیا
مطلب اسکیچ بنا رہے ہیں. ایٹ دا لاسٹ آئی ہوپ یو لائک مائی اسکیچ اینڈ اور میں آپ کے لیے مزید اس طرح کی ویڈیوز لے کے آتی رہوں گی. اوکے، تھینک یو، گڈ بائے، اللہ حافظ.